जेंट्स जो हैं वो अंदर चले जाएंगे ज्यादा से ज्यादा, लेकिन जेंट्स को चलेंगे यहाँ ज्यादा हम रास्ता भी नहीं रोक सकते, तो सबसे बताए मैं जानता हूँ ना आपको बैठ सकते हैं या आराम कर सकते हैं, ये वो मकान है पानी पिलाने के लिए ले इस मकाम पे लेकर आए और एक मरतबा कहा अगर तुम्हारे नजदीक कोई मुजरिम है तो मैं हूं, मैंने यजीद की बैत नहीं की, इस बच्चे का तो कोई कसूर नहीं है, इस बच्चे को पानी पिला दे। फिर आपने फरमाया अगर तुम ये समझते हो कि मैं बच्चे के बहाने से पानी मांग रहा हूं तो मैं बच्चे को जमीन पे लेटा देता हूं, तुम पानी पिला दे। जैसे ही सैयद शुहदा ने खाके करबला पे जनाब अलीसर को लिटाया, जनाब अलीसर ने अपनी जबान को लबों पे फेरा, बस जबान को लबों पे फेरना था कि सारे अश्तियार रोने लगे। फरमला ने देखा कहीं बगावत ना हो जाए, एक मरतबा उमर साथ ने कहा या फरमला इतना कलाम है हुसैन, अरे फरमला हुसैन के कलाम को बंद कर दे। फरमला ने तीर उठाया कमान में रखा, चलाना चाहता था तीर गिर गया, दूसरी दफा तीर उठाया, जब तीसरी दफा तीर चलाना चाहता था उमर साथ ने पूछा उमर है फरमला अगर मुझसे कोई पूछता लश्कर यजीद में सबसे पत्थर दिल कौन था तो मैं तेरा नाम लेता, उससे बच्चा नहीं मारा जाता। फरमला ने कहा बच्चा तो मार को, लेकिन जब भी तीर उठाता कोई बुरका पेश भी नहीं कहती है, फरमला तू भी अनाज वाला है। एक मरतबा तीर चला लहू सला तो शहाद उसके तीन मूछे लोग हमें बच्चे का गला छोटा था, तीर मारा था बच्चा कान से लेके कान में जरा हो गया। बस भाई अभी मुझे और बहुत से मसायल पढ़ रहे हैं, एक मरतबा जनाब अलीसर अलैहिस्सलाम को सलाम कर रहे हैं, यहाँ पे औलादों की मन्नतें मानी जाती है, अगर किसी की औलाद ना हो यहाँ मन्नत मानने औलाद हो और वो औलाद की तरफ से परेशानी अपनी परेशानी की दूरी के लिए दुआएं मांग रहे हैं, السلام عليك يا ابن الحسين وعلى عليك الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليك يا ابن المظلوم ابن المظلوم السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد السلام عليك وعلى أمك المظلومة التي رضعت وهي مرعية خائفة، السلام عليك يا من دفنته في أرض الغريبة بعيدا عن دار الأحبة، السلام عليك وعلى أبيك وعلى جدك وأئمة الهدى الذين جعلهم الله عز وجل هداة للناس، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. فرمدك واسطة حضرت علی اصغر علیہ السلام کسی کی دعا کو رد نہ فرما، ہماری زیارات اپنے بارگاہ میں قبول فرما، ہمیں بار بار کربلا آنا نصیب فرما، پروردگار ہمیں جناب سید الشہداء کی شفاعت نصیب فرما، بھئی یہ آپ پتیاں لے رہے ہیں تاکہ دوسروں کو بھی دیجیے گا، کہیے بنا ایک مرتبہ جن لوگوں نے آپ سے التماع سے دعا کی تھی مولا ان سب کو آنا نصیب ہو، ہم سے بہت سے لوگوں نے کہا ہمارے لیے دعا کرنا، پروردگار ہم سب کو زیارت نصیب ہو، اگر کسی نے دعا کی لکھا تو اسے ضرور یاد کیجیے گا، یہاں دعائیں قبول ہیں، پروردگار سب کی دعائیں سجا فرما، بے اولادوں کو اولاد عنایت فرما، مقروضوں کے قرضے ادا کرا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين برائے خوشنودی حضرت علی اصغر علیہ السلام سلام